अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबर खताब से मुखातिब है। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं, लेकिन एक गैर मामूली सूरत-ए-हाल इस वक्त पेशावर के अंदर बन गई है। पेशावर हाई कोर्ट के हवाले से बन गई है, जहां पर सरताज गुल इंसाफ लेने के लिए पेशावर हाई कोर्ट के अंदर गई थी। जज साहब तो मौजूद नहीं थे, लेकिन पेशावर हाई कोर्ट को चारों तरफ से घेर लिया गया है। पुलिस की भारी नफरे मौजूद है, मोटरसाइकिल, गाड़ियां, बगैर नंबर प्लेट के काले डाले, काली गाड़ियां वहां पर मौजूद हैं। और सरताज गुल जो ही अदालत से बाहर आएंगी तो फिर उन्हें गिरफ्तार कर लिया जाएगा, या फिर सरताज गुल किधर जाएंगी इस बारे में किसी को इल्म नहीं है। सरताज गुल अदालत के अंदर मौजूद है, इंसाफ मांग रही हैं। जब भी आप वीडियो देख रहे हैं तकरीबन 9 साढ़े 9 बज रहे हैं और अभी तक वो अदालत के अंदर मौजूद हैं। जरताज गुल पाकिस्तान की एक नौजवान पॉलिटिशियन है, इंसाफ के लिए गई थी। इंसाफ की सबसे बड़ी एक अदालत पेशावर हाई कोर्ट, उसके अंदर महसूर होकर बंद होकर रह गई हैं, बाहर नहीं निकल सकती। ये सारा क्या मामला है आपके सामने रख देते हैं। लेकिन उससे पहले एक तो पाकिस्तान में आज काजी फाइसा साहब के हवाले से पाकिस्तानी अवाम ने प्रोसीडिंग्स देखी, और फिर इमरान खान से तहरीक इंसाफ से बल्ला आज ले लिया गया है। बल्ला एक दफा फिर दोबारा से छीन लिया गया है, और उसके बाद लोग मायूसी वाली बातचीत कर रहे हैं, गुस्से में आ गए, बहुत ज्यादा परेशान हो गए। पहली चीज ये आप अपने जहन में बिठा लें कि ये जो कुछ भी इस वक्त मुल्क के अंदर हो रहा है, जो कैमरों के सामने हो रहा है, जो मुझे और आपको दिखाया जा रहा है, ये इसलिए हो रहा है कि अवाम मायूस हो, लोग डरें, लोग पीछे हटें, लोग रेजिस्टेंस करना छोड़ दें, लोग बैठ जाएं, लोगों के अंदर से हवा निकल जाए और लोग इमरान खान से पीछे हट जाएं। पहली बात आप ये मुझे बताएं कि क्या आखिरी बॉल हो चुकी है? क्या आखिरी ओवर हो चुका है? क्या आखिरी गेंद फेंक दी गई है? इमरान खान तो कहता था मैं आखिरी गेंद तक लड़ूंगा, तो क्या आखिरी बॉल हो चुकी है? क्या इमरान खान सरेंडर कर चुका है? क्या इमरान खान हाथ खड़े कर चुका है? क्या इमरान खान इस्लामाबाद या फिर किसी और एयरपोर्ट पे खड़ा है कि उसने लंदन में जाना है? या इमरान खान मुल्क से बाहर निकल गया है? क्या खान यहां से बैग लेकर मुल्क से बाहर भाग गया है? अगर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ तो फिर आखिरी बॉल तो इसका मतलब है नहीं हुई। इसका मतलब है कि सिस्टम आखिरी हिचकोले खा रहा है, कश्ती डूबने से पहले आखिरी हिचकोले खा रही है, आखिरी ब्रंट, आखिरी जोर पूरा मारा जा रहा है, और उसमें लोगों को सिर्फ और सिर्फ मायूस किया जा रहा है। ये जो कुछ आप पाकिस्तान के अंदर होते हुए देख रहे हैं, इसके अंदर कोई सब्सटेंस नहीं है, इसकी कोई बेसिस नहीं है, इसकी कोई जड़ें नहीं है, इसकी कोई बुनियादें नहीं है, इसके अंदर कोई लीगल दमखम मौजूद नहीं है। बिल्कुल एक फ्यूटाइल फजूल किस्म की एक्सरसाइज है जो कुछ भी पाकिस्तान के अंदर हो रहा है, और उसकी वजह सिर्फ और सिर्फ लोगों को मायूस करना है। ये बात हमेशा याद रखें कि आखिरी गेंद, आखिरी शॉट, आखिरी मुकाबला सिर्फ और सिर्फ 8 फरवरी को होगा। 8 फरवरी जिस दिन अवाम आखिरी बॉल करेगी, आप लोग आखिरी गेंद करेंगे, आखिरी ईंट आप लोगों ने लगानी है। कप्तान अपने हिस्से का खेल चुका है, इमरान खान खेल गया, पूरे सिस्टम से टकरा गया, निजाम को पाश पाश कर गया, नंगा कर गया, जमीन बोझ कर गया, निजाम का घिनौना गंदा एक गलाजत भरा चेहरा आपको दिखा गया, सब कुछ आपको बता गया है। इमरान खान के जो मद्दे मुकाबले थे, कपड़े उतार कर, नंगे होकर, डांस नाच नाच कर पागल हो गए हैं, वो सिर्फ और सिर्फ इसलिए कर रहे हैं कि इमरान खान के पीछे पाकिस्तानी अवाम खड़ी है। लिहाजा मायूसी, परेशानी या गुस्सा होना, अगर इस वक्त अवाम मायूस, परेशानी या गुस्सा होती है तो वो उस सारी स्ट्रगल का नुकसान करेगी जिसके लिए अरशद शरीफ ने जान दी है, सारी स्ट्रगल का नुकसान करेगी जिसके लिए इबाद फारूक का एक मासूम बच्चा अपने वालिद के इंतकाल में जान से गया, और जिस स्ट्रगल के लिए पाकिस्तान के अंदर खवातीन को नोचा गया, खवातीन को घसीटा गया, जिस स्ट्रगल के लिए जरताज गुल वजीर एक पठान फैमिली से ताल्लुक है, एक पठान सियासतदान है, पठानों के में से निकलकर एक पॉलिटिशियन है जो इस वक्त पेशावर हाईकोर्ट के अंदर महसूर है। आखिरी गेंद अवाम ने करनी है, आखिरी गेंद आप लोगों ने करनी है, बल्ला हो या ना हो इस चीज से फर्क नहीं पड़ता। अब पहली चीज ये देखें कि पाकिस्तान की तारीख में पहली दफा ऐसा हुआ कि एक इदारा, यानी कि एक इदारा, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान खुद पेशावर हाईकोर्ट में गया, यानी कि नौरीन निजाम के ऊपर भारी होगी, नौरीन का रोना, नौरीन के मगरमच्छ के आंसू निजाम के ऊपर भारी हो गए, और निजाम नौरीन के सामने लेट गया, निजाम नौरीन के सामने लंबा पड़ गया। और पाकिस्तान के अंदर जिस इदारे ने इंतखाबात करवाने, इलेक्शंस करवाने, जो इदारा इस चीज का ज़ामन है कि पाकिस्तान के अंदर डेमोक्रेसी, जमहूरियत बढ़ेगी, वो इदारा खुद जाकर ये कह रहा है कि सबसे मकबूल पार्टी, उनका जो निशान है हमने छीनना है, इसे रौंद दें, इसे फारिग कर दें। यानी एक फेडरल विफाक का इदारा जाकर पेशावर हाईकोर्ट में, जहां पर उन्होंने पेशावर जो इलेक्शन कमीशन के बैट के ऊपर, फैसले के ऊपर स्टे दिया हुआ था, उसे उसने मुअत्तल करवा दिया है। अब मसला यह है, स्टे को खत्म करवा दिया है कि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने स्टांस लिया पेशावर हाईकोर्ट में जाकर, उसमें काजी फाइज ईसा साहब के तमाम तर रिमार्क्स को कोट किया गया है कि जनाब काजी फाइज साहब कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को सुना नहीं गया। काजी फाइज साहब कहते हैं कि जनाब कैसे पेशावर हाईकोर्ट इसके ऊपर फैसला दे सकता था। काजी फाइज साहब कह रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को सुने बगैर ऐसा महसूस हो रहा है कि इलेक्शंस को डीरेल करने का मामला है। और फिर पेशावर हाईकोर्ट ने जो फैसला दिया है उसके अंदर वो एक बात ये भी लिख रहे हैं कि तहरीक इंसाफ से जो बल्ला लिया गया है, बल्ले के ऊपर जो हमने स्टे दिया हुआ है, इससे इलेक्शन का प्रोसेस रुक रहा है, इलेक्शन का प्रोसेस इससे रुक रहा है। लिहाजा हम अपना स्टे खत्म करते हैं और बल्ला तहरीक इंसाफ से वापस ले ले। बहरहाल 9 जनवरी को इस सारे मामले में डिवीजन बेंच सुनेगा, लेकिन ये इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट नहीं है कि तहरीक इंसाफ के पास बल्ला हो या ना हो, ये मैटर नहीं करता।
چونکہ اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ تحریک انصاف کے پاس بلہ بھی ہوگا، خان بھی باہر آ جائے گا، خان جلسے جلوس بھی کرے گا، ریلیز بھی کرے گا، سب کو نظر آ رہا ہے ایسا کچھ بھی نہیں ہونا. یہ سب بالکل نیڑے تیڑے بھی نہیں ہوگا. مار دھاڑ ہوگی، شدید مار دھاڑ ہوگی، مقدمات بنیں گے، کیسز بنیں گے، راستے روکے جائیں گے، راستے بند ہوں گے، چونکہ یہ عوام کے شعور کا ٹیسٹ ہے. خان کھیل چکا ہے، یہ بال اب پاکستانی عوام کے ہاتھوں میں ہے. دو تین چیزیں ہو سکتی ہیں. ایک تو یا تو تحریک انصاف کسی اور پارٹی جن میں ایم ڈبلیو ایم ہے جو کہ بڑی زبردست جن کے ساتھ پی ٹی آئی کا الحاق بھی ہے، اور پتہ نہیں ایم ڈبلیو ایم میرے ذہن سے نکل گیا. عوادت المسلمین یہ جو پارٹی ہے، ان کا جو انتخابی نشان ہے خیمہ ہے. ایک تو اس کی امبریلا کے نیچے تحریک انصاف لڑ سکتی ہے. دوسرا آپشن یہ ہے کہ تحریک انصاف کے لوگ آزاد امیدوار کے طور پر لڑے، جو کہ موسٹ لائکلی نہیں ہوگا، لیکن یہ آپشن ہو سکتا ہے کہ جہاں پر ایک ایک کینڈیڈیٹ کو ایک ایک الگ الگ نشانات الاٹ کیے جائیں اور وہ اس کے اوپر انتخابات لڑے. لیکن ہوگا کیا؟ آخری دنوں میں تحریک انصاف کے لوگ موٹر سائیکلوں کے اوپر، مساجد میں، سڑکوں پر کھڑے ہو کر، گاڑیوں میں، پبلک ٹرانسپورٹ کے اوپر ڈرائیورز خود اعلان کریں گے کہ یہ تحریک انصاف کا کینڈیڈیٹ ہے، اس کا یہ نشان ہے، آپ نے وہاں پر جا کر ٹھپا لگانا ہے. مساجد میں یہ اعلان ہوگا. لوگ موٹر سائیکلوں پر مائک لے کر اعلان کریں گے. عوام کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس بات کو یقینی بنائے کہ جو کینڈیڈیٹ پی ٹی آئی کا ہے، جس کے بارے میں، نشان کے بارے میں انہیں علم نہیں ہے، پتہ کرے، گوگل کرے، سرچ کرے، الیکشن کمیشن آف پاکستان کی ویب سائٹ پر جائے، لوگوں سے پوچھے، باہر نکلیں، سڑکوں پر آئیں، اعلان کریں، چونکہ یہ عوام کے شعور کا مقابلہ ہے. اب عوام نے اپنا کردار ادا کرنا ہے. اب عوام نے آخری گیند پھینکنی ہے. آخری یارکر صرف عوام مار سکتی ہے. یقین کریں کہ جو کچھ اس ملک کے اندر ہو رہا ہے، اس کا واحد علاج 8 فروری کے انتخابات ہیں. یہ تاریخی لمحہ ہے، یہ ہسٹری میکنگ لمحہ ہے، اور اس دن اگر لوگ شعور کا مظاہرہ کر گئے تو پاکستان کی نسلوں کے اوپر پاکستانی عوام کا یہ احسان ہوگا. اس کے علاوہ اور کوئی بات میرے خیال میں نہیں نکالی جا سکتی، نہیں کہی جا سکتی. ایک تو عمران خان سے بلہ لے لیا الیکشن کمیشن آف پاکستان نے. دوسری طرف الیکشن کمیشن آف پاکستان نے عمران خان اور فواد چودھری کے اوپر توہین الیکشن کمیشن آف پاکستان، یہ جو منشی کا تھا، جو وہاں پر جا کر اس کے سامنے جلسہ کیا تھا، پروٹیسٹ کیا تھا، توہین الیکشن کمیشن آف پاکستان کا جو فرد جرم ہے وہ بھی عمران خان کے اوپر عائد کر دی ہے. حیران کن بات یہ بھی ہے کہ اڈالہ جیل کے سلاخوں کے پیچھے یہ سارا معاملہ کیا گیا ہے، جہاں پر عمران خان کا اس وقت کوئی بھی وکیل موجود نہیں تھا، بلکہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے وہ ممبرز جن کے اوپر عمران خان نے عدم اعتماد کیا ہوا ہے وہ بھی موجود تھے. اور خان نے ان سے کہا بھی کہ آپ کے اوپر تو میں نے عدم اعتماد کیا ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود وہ وہاں پر فرد جرم عمران خان کے اوپر لگا دی گئی ہے. تو یہ بھی بڑا انٹرسٹنگ معاملہ ہو گیا ہے کہ عمران خان کی اپنی ایک ایسی غلطی جو اس کا پیچھا کر رہی ہے، جو اس کا تعاقب کر رہی ہے، جو عمران خان نے نادانے میں کی یا پھر کس فریم آف مائنڈ میں تھا خان، یہ سمجھ سے باہر ہے. کہ جہاں پر اس وقت خان کے مطابق جنرل باجوہ نے انہیں یہ کہا تھا کہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ بس بڑی بڑا زبردست بیبا انسان ہے، بس بندہ اسے لگاؤ. خان صاحب آپ دیکھیں گا کیسی الیکشن کمیشن آف پاکستان چلے گا. خان نے لگا دیا، اور آج تک عمران خان اپنے دانتوں سے اس گانٹ کو کھول رہا ہے، لیکن وہ گانٹ کھل نہیں رہی، بلکہ وہ ایک غلطی خان کا تعاقب کر رہی ہے، خان کا پیچھا کر رہی ہے، چاہے بلے کا نشان ہو، چاہے توہین الیکشن کمیشن آف پاکستان کا معاملہ ہو. پشاور جو الیکشن کمیشن آف پاکستان سکندر سلطان راجہ ہیں، وہ خان کے پیچھے دھڑا دھڑ جا رہے ہیں. اب ایک اور معاملہ ہے، اور معاملہ یہ زرتاج گل اس وقت بند ہے، محصور ہے، عدالت کے اندر بند ہے، اور وہ بنیادی طور پر انصاف کی بھیک مانگ رہی ہیں. یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ شاید پشاور ہائی کورٹ آج رات کو کھلے گی، پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس وہاں پر پہنچ گئے ہیں اور ضمانت دیں گے. کیا ضمانت ہوگی اس کے بعد بھی زرتاج گل کو گرفتار نہیں کیا جائے گا؟ ایک نوجوان ینگ پولیٹیشین ہے، یہ بڑا سینسٹیو معاملہ ہے. یعنی ایک طرف قاضی فائزہ صاحب سپریم کورٹ میں کھڑے ہو کر کہ فلانا میرے سامنے کیوں نہیں آتا، فلانا خود کیوں نہیں ہوتا، فلانا کھڑا کیوں نہیں ہوتا، فلانا باعثر ہے، فلانا باعثر ہے، یہ کیوں نہیں آتا، وہ کیوں نہیں آتا. تو دوسری طرف وہ کہتے ہیں کہ عدالت کے اندر آپ آئیں گے تو میرے پاس کوئی فوج نہیں ہے، میں آپ کو سیکیورٹی دوں گا، میں آپ کو تحفظ نہیں دے سکتا، میرے پاس کوئی فوج نہیں ہے. یعنی ماضی میں عدالتیں یہ کہتی تھی کہ عدالتوں کی طرف آئیں، ہم آپ کو تحفظ دیں گے، عدالتوں کا کام ہے تحفظ دینا. قاضی صاحب کہہ رہے ہیں نہیں، میرے پاس کوئی فوج نہیں ہے، میں نہیں تحفظ دے سکتا، لہٰذا جس نے آنا ہے آ جائے، میں نہیں کسی کو بلاؤں گا، نہ ہی میں کسی کو سنوں گا. جو بات کر کے میں کہوں اچھا تو اس کے بارے میں بات کیوں نہیں، اس کے بارے میں بات کیوں نہیں، اس کے بارے میں بات. یعنی میڈیا میں جو کچھ پی ٹی آئی کے خلاف ہوتا ہے وہ تو قاضی صاحب ٹی وی پہ سنتے ہیں، لیکن جو پی ٹی آئی کی حمایت میں ہوتا ہے کہتے ہیں میں نے سنا ہی نہیں، میں نے ٹی وی دیکھا ہی نہیں، میں اخبار دیکھتا ہی نہیں، میں سوشل میڈیا دیکھتا ہی نہیں. موبائل فون رکھا ہوا آج کل لوگوں نے، اس کے اوپر فیس بک ہے، کم از کم فیس بک ہی بندہ ڈاؤن لوڈ کر لیتا ہے، فلمیں دیکھنے کے لیے ڈاؤن لوڈ کر لیتا ہے، وہاں پر چیزیں نظر آ جاتی ہیں. لیکن ایسا نہیں ہوا، بلکہ قاضی صاحب نے لتھیڑا بھی ہے. حامد میر صاحب کا ایک ٹویٹ ہے، بہت زیادہ سوشل میڈیا پر ڈسکس ہو رہا ہے. حامد میر صاحب کا یہ کہنا ہے کہ انہوں نے پہلے ایک بندے نے سٹیٹمنٹ لکھی کہ میں میڈیا نہیں دیکھتا، چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ. اس کا جواب حامد میر صاحب نے دیا ہے کہ میں ٹی وی کے اوپر سپریم کورٹ کی کارروائی نہیں دیکھتا، کیونکہ اس میں بہت بڑے بڑے لوگ بہت چھوٹے، بہت بھونے، بہت تھوڑے، بہت کم ظرف، بہت چھوٹے نظر آتے ہیں، اور بہت چھوٹوں کو حامد میر صاحب کے مطابق میں ٹی وی پر نہیں دیکھوں گا. زرتاج گل اس وقت بھی پشاور ہائی کورٹ میں محصور ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.